वेलकम बैक। जी नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं बल्दियाती इलेक्शन मरहला 2 के हवाले से। और आपको जैसा कि मालूम है कि इलेक्शंस की गहमा गहमी इस वक्त चल रही है और तमाम कराची और हैदराबाद के पोलिंग स्टेशन पे तमाम वोटर्स जो हैं वो जा रहे हैं, लेकिन अभी थोड़ा हल्का है कि जाहिर सी बात है कि रफ्ता रफ्ता लोग आ रहे हैं। और ज़ाहिर एतवार का दिन होता है, छुट्टी होती है और छुट्टी में लोग देर से उठते हैं, उसके बाद कहते हैं कि हम जाएंगे और अपनी जो भी उनकी पार्टी है उसको जाके वो वोट कास्ट करेंगे। अच्छा, MKM पाकिस्तान ने जो बाइकाट किया, इनके क्या ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात रहे या क्या? क्योंकि अब भी ये पार्टी में तो उसमें तो शामिल है ना, हुकूमत में तो शामिल है, तो उसके बाद क्या तहफ़्फ़ुज़ात ऐसे बस रहे कि या तो फिर वो हुकूमत से अलग हो जाते, और अगर हुकूमत से अलग नहीं होते थे तो फिर इलेक्शन लड़ते। देखें आसिफ, दो चीज़ें हैं। एक तो वफाक का लेवल है, बड़े स्पैन की आप बात करते हैं। पाकिस्तान लेवल की सियासत की अगर बात करते हैं तो MKM नो डाउट इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का साथ दे रही है। वफाक के अंदर जिस तरह से 13 जमातों का जो एक इत्तेहाद हुआ उसके अंदर MKM पाकिस्तान भी शामिल है, जितने भी उसके MNAs थे। लेकिन जहाँ बल्दियात की बात की जाए, ग्रॉस रूट लेवल्स के अंदर, यहाँ गली मोहल्ले की सियासत है। यहाँ पर जो है ना वो आपको बल्दियात के अंदर कराची शहर की लोकल बॉडीज़ का जब इलेक्शन होने जा रहा है तो यहाँ पर जो हल्का बंदियों का मसला है। देखिए, मैंने अभी आपको 2 डिस्ट्रिक्ट्स की बात की, जहाँ पर सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में 51 यूसीज और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में हमने बात की थी तो 33 यूसीज। इसी तरह से आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो यूसीज को जो है वो काट के दूसरे ऐसे डिस्ट्रिक्ट के साथ लगाया गया है जहां पर MKM के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो उन्होंने रिटर्न में भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपने तहफ़्फ़ुज़ात दर्ज करवाए हैं, और उसके साथ साथ उन्होंने बाकी की अपनी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनके सामने भी ये रखा। लेकिन जब इत्तफाक से जब उसमें रजीम चेंज की जब बात हुई और जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात हुई तो MKM पाकिस्तान ने जब वफाक का साथ दिया तो ये सारी चीज़ें उस वक्त उस एजेंडे में शामिल थीं, जिसमें और बाकी के नुकात शामिल थे, जैसे मिसिंग पर्सनस का बहुत बड़ा एक मसला था। उसके साथ साथ ये वाले भी नुकात शामिल थे कि आप बल्दियाती इलेक्शन के ऊपर ये वाली हल्का बंदियों को ठीक करवाएंगे, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत साथ देने की कोशिश की। बज़ाहिर इंटरनल बैक ऑफ द सीन कैमरा, तो अदालतों में भी तो गए ना, नहीं अदालतों में गए, नो डाउट। देखें, जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है वो तो इस वक्त यही है ना कि इलेक्शन कॉन्टेस्ट हो रहा है आज और MKM पाकिस्तान इलेक्शन से बाहर है, बाइकआउट किया हुआ, क्योंकि उनके वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं हो सके वफाक के साथ और सिंध गवर्नमेंट के साथ रहते हुए भी। उसके पीछे रीजंस क्या हैं, क्या डिटेल्स हैं, वो अभी सामने मंत्रियाम पे नहीं है कि किस बेस के ऊपर वो नहीं हो सकते। लेकिन नोटिफिकेशन जो सिंध गवर्नमेंट ने इशू किया था, इलेक्शन कमीशन ने उसको रद्द कर दिया और उसके बाद भी इलेक्शन की अपनी जो दी हुई डेट थी उसके ऊपर इलेक्शन कॉन्टेस्ट कराने के लिए कंटिन्यू किया। अच्छा आसिफ भाई, जहां पर हम बात कर रहे थे डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की बात की हमने 51 यूसीज, डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की बात की हमने 33 यूनिट। अब अगर हम डिस्ट्रिक्ट साउथ की बात करते हैं, डिस्ट्रिक्ट साउथ में टोटल सिर्फ 26 यूसी है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में 51 यूसी, डिस्ट्रिक्ट साउथ के अंदर जो है ना टोटल 26 यूसी, जिसके अंदर 398 इस वक्त जो है ना वो चेयरमैन के कैंडिडेट हैं। इसी तरह से वाइस चेयरमैन के लिए भी वही 398। टोटल वार्ड में 104 हैं और जो काउंसलर हैं वो 1012 काउंसलर यहाँ से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। तो इस तरह से जो टोटल उम्मीदवार हैं वो 1807 हैं। तो इस तरह से डिस्ट्रिक्ट साउथ को बहुत लिमिटेड कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट साउथ की जो यूसीज कट करके सबसे कम यूसीज इस वक्त कराची की बात की जाए, कराची के डिस्ट्रिक्ट की, तो नाज़रीन मैं यहाँ पर बताता चलूँ कि सबसे कम यूसी जो है वो डिस्ट्रिक्ट साउथ में है। टोटल 26 यूसी हैं इस वक्त। इसके बाद फिर एक नया डिस्ट्रिक्ट जिसको डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी के नाम से इस वक्त जो है ना वो इंट्रोड्यूस कराया गया था। डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी में भी 32 यूसीज हैं, जिसके अंदर टोटल 471 चेयरमैन के उम्मीदवार हैं, 471 ही वाइस चेयरमैन के उम्मीदवार हैं। इसमें 128 वार्ड हैं और 1011 टोटल काउंसलर का इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो टोटल की अगर बात करें तो 1953 कैंडिडेट इस वक्त डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी से इस बल्दियाती इलेक्शन के अंदर कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। देखते हैं अब उनमें से कौन कौन से जो है ना वो आज जीत के अपना पलड़ा भारी करके अपना पलड़ा भारी करते हैं। और मेयर किसका बनता है, क्योंकि मेयर के लिए बड़ी आसिफ भाई यहाँ पर एक बड़ी सोचने की बात है। कई पार्टियों ने, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है या जमात इस्लामी है, इन लोगों ने तो ऐलान कर दिया है कि जी वो मेयर हमारा होगा। तो ये पहले से कह देना, पहले से ये चीज़ कर देना, तो ये तो सही बात नहीं है। नहीं, ये तो आसिफ भाई एक सियासी बयान होता है कि मेयर हमारा होगा, ये तो इलेक्शन के बाद पता चलेगा। अच्छा, लेकिन दूसरी सबसे बड़ी बात जो है यहाँ पर, जो काबिल गौर बात है, वो ये है किसी का भी मेयर आ जाए, इलेक्शन कोई भी जीत के आ जाए आज शाम को, क्योंकि इस वक्त कराची की नुमाइंदा जमात इलेक्शन में नहीं है।
کراچی کے لوکل لوگوں کی جو جماعت ہے وہ اس الیکشن میں نہیں ہے. باقی جماعت اسلامی ہے, پیپلز پارٹی ہے, تحریک انصاف ہے, یا دوسری اور بھی جماعتیں لبیک بھی ہے, لبیک وہ پاکستان جتنی بھی پارٹیز ہیں وہ ساری اس وقت ہیں. لیکن جو میئر جیت کے آئے گا اس کو اختیار کتنے دیے جائیں گے؟ آج دن اچھا, ہمیشہ اختیارات کی جنگ رہی, پیسے کی میں جنگ رہی, یہی کہ بات ہمارا کرنے لگا ہوں. بجٹ نہیں دیا گیا. اچھا, جب پاکستان وہ ایم پاکستان کے نمائندے رہے, ٹھیک ہے, ان کا بھی یہی کہنا تھا. اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے آ گئے ایڈمنسٹریٹر کراچی, جب بھی یہ رہا. اب یہ سلسلہ مقصد کیوں نہیں رکتا؟ دیکھیے, جب حکومت پی ٹی آئی کی تھی, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بجٹ نہیں مل رہا تو ہم کام کیسے کریں. اس سے پہلے پیپلز پارٹی پہ یہ الزامات لگتے رہے, ایم لگاتی رہی کہ بلدیات کے حوالے سے ہمیں بجٹ نہیں مل رہا, ہمیں وہ پیسے نہیں مل رہے. تو یہ خلیش کے آگے بھی آپ دیکھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت بڑا آ اچھا جاتی ہے. سوال ہے آپ کا. دیکھیں اس وقت کراچی جو ہے نا, اسپیشلی کراچی, یہاں پر کسی بھی ایک پارٹی کا تسلط نہیں ہے, یہاں پر کسی بھی ایک پارٹی کی حکومت نہیں ہے, یہاں پر کسی بھی ایک پارٹی کی اکثریت نہیں ہے. نہیں, حکومت تو سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے, میں اسی کی بات میئر بھی انہی کا ہے. میں اسی کی بات کرنا. کراچی اس وقت 50% جو ہے نا وہ کنٹونمنٹ ایریاز ہیں. وہاں پر آپ کی چاہے سندھ گورنمنٹ ہو, چاہے آپ کی لوکل گورنمنٹ ہو, وہاں پر تو ان کے اختیارات ہی نہیں ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو کنٹونمنٹ کے ایریاز ہیں وہاں پر اگر کام ہو رہا ہے تو ان کو فنڈ مل رہے ہیں. ان کو جو فنڈز مل رہے ہیں وہ کیسے مل رہے ہیں؟ جب 18ویں ترمیم پاس کی گئی تھی, صوبوں کو اختیارات دیے گئے تھے, تو پاکستان پیپلز پارٹی جب صوبہ سندھ میں تھی تو اس وقت یہاں پر ان کو بھی اختیارات ملے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اختیارات آنے کے بعد, ایڈمنسٹریٹر ہونے کے بعد کتنے کام ہوئے. جبکہ گورنمنٹ پی ٹی آئی کی تھی تو کہا یہ جاتا تھا, شور شرابہ جس طرح سے آپ نے بات کی, کہ فنڈز نہیں ملتے. لیکن اب وفاق میں بھی پیپلز پارٹی الحاق ہے اس کا, اور اب آپ دیکھیں کراچی میں ہر طرف آپ کو کام نظر آ رہے ہیں, چاہے وہ عارضی کام ہیں, چاہے وہ ڈسپوزیبل کام چل رہے ہوں, لیکن اس وقت کام ہو رہے ہیں. لیکن کئی چیزیں لے لی گئی, جیسے کے ڈی اے ہے وہ لے لیا گیا, ٹھیک ہے, بلدیات سے لے لیا گیا, کے ایم سی لے لیا گیا, یہ کئی ادارے تو لے لیے گئے, سمجھے. اب دیکھیے پاکستان سے جتنا ریونیو حاصل ہوتا ہے, جتنا ٹیکس کراچی ادا کرتا ہے, اس کے حساب سے جو بجٹ بنتا ہے وہ تو کم ہے. دیکھیں اصل میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے, پھر میں ایم پاکستان کی بات کروں گا, وہ جو تحفظات کا اظہار کرتی ہے وہ صحیح کرتی ہے. کس طرح سے تحفظات کا اظہار کیوں کرتی ہے؟ دیکھیں کراچی جو ہے وہ 60% تحفظات کا اظہار کرا, بالکل بجا ہے, وہ اپنی جگہ صحیح ہے. لیکن وہ جب برسر اقتدار ہے, جب ان کا میئر تھا, ٹھیک ہے, اس وقت انہوں نے کراچی کے لیے کیا کیا؟ صرف یہی کہا کہ پیسہ نہیں ملا. وسیم اختر صاحب تھے اس وقت, یہی بات تھی. وسیم اختر صاحب جو تھے وہ بالکل لمیٹڈ اختیارات کے ساتھ تھے. بلدیات گورنمنٹ کے پاس کوئی بھی اس وقت اختیارات نہیں تھے. آپ نے کافی سارے ان کی پریس کانفرنس سے سنا ہوگا, دیکھا بھی ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی, دیکھیں جب تک الحاق نہیں ہوگا نا دونوں جماعتوں کا, اب اگر اس وقت میئر جس بھی پارٹی کا ہو, اگر اس کا وفاق کے ساتھ الحاق ہے تو کراچی کے لیے کام ہو جائے گا. اگر اس کا الحاق وفاق کے ساتھ نہیں ہے تو کبھی بھی گرانٹ پاس نہیں ہوگی. یہ المیہ رہا ہے. ہم لوگ ایز پر ایس او پی یا ایز پر بکس نہیں چلتے, ہم لوگ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ کس کو پیسہ دیا جا رہا ہے. جب بات کی آپ نے کہ 2005-06 میں جب میئر کراچی میں مصطفیٰ کمال تھے, تو اس وقت وفاق میں جو گورنمنٹ تھی وہ جنرل پرویز مشرف کی تھی. پرویز مشرف نے کراچی کو اس وقت 1 ارب روپیہ دیا, جس کے باعث آپ نے دیکھا کہ کراچی آج تک اگر سروائیو کر رہا ہے ٹریفک کے مسائل کی وجہ سے یا دوسرے پانی کے مسائل کی وجہ سے, تو وہ اس وقت جو تھوڑے بہت منصوبے لگے چلے, جس کی وجہ سے آج دن تک سروائیول جو ہے نا وہ ہو سکا. لیکن اگر آج بھی کراچی کے اوپر توجہ نہیں دی جاتی تو آنے والے دنوں میں کس طرح سے کراچی جو ہے نا وہ سروائیو کرے گا. پاکستان کو 60% پلس ریونیو جنریٹ کر کے دینے والا یہ ملک کا یہ والا خطہ کراچی جو ہے, یہ غریب کی ماں کہا جاتا ہے اس کو, کہ پورے پاکستان کو پالتا ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ جو ہے, اس کو جو فنڈز اور اس کو جو گرانٹ دی جاتی ہے وہ کبھی بھی اس کی مردم شماری کے حساب سے جو ایکچول ہے نہیں دی جاتی. ایکچول آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کی آبادی 23 کروڑ ہوگی, جس میں سے کراچی کی آبادی اب مردم شماری کے بعد 2 کروڑ 20 لاکھ 2 کروڑ 15 لاکھ اس طرح کی کاؤنٹ کرتے ہیں. تو بھائی جب تک آپ ایکچول لوگوں کو شمار نہیں کریں گے, مردم شماری پوری نہیں ہوگی,
اس کے حساب سے فنڈز ایلوکیٹ نہیں ہوں گے. جس طرح سے کراچی جو ہے نا وہ کس طرح سے کہاں کہاں تک اس کو جو ہے نا وہ ایکسپینڈ کر دیا گیا. اب اگر آپ دیکھیں گے نوری آباد تک کراچی جو ہے نا وہ لگتا ہے جا کے, نوری آباد تک کی آبادی جو ہے نا وہ کراچی کے ڈسٹرکٹس میں آتی ہے. تو پھر اس کے بعد جب آپ بات کرتے ہیں فنڈز کی تو وہ آپ اس طرح سے نہیں دیتے کراچی کو. تو جب تک کراچی کے اوپر توجہ نہیں دیں گے, انڈسٹریل ایریاز کی طرف آپ جا کے دیکھ لیں, جو روڈیں ہیں, جو انفراسٹرکچر ہے. اچھا روڈ کی بات کی آپ نے, دیکھیے اس وقت ہمارے کراچی کا کیا حال ہے, انفراسٹرکچر بالکل نہ ہونے کے برابر. میں کئی پروگرام اس پہ کر چکا ہوں. دیکھیے پورے کراچی کو کھود دیا, اس میں گرد اڑ رہی ہے. بالکل ایسا ہی. اچھا سیویج کا نظام کچھ عرصے کے لیے آپ کو نہیں بیئر کرنا پڑے گا, کچھ عرصے کے لیے تو یہ آپ کو برداشت کرنی پڑیں گی چیزیں. یہ جو انفراسٹرکچر بن رہا ہے نا, یہ اگر بہتری کے لیے ہوگا, ایسا نہیں ہے کہ صرف اپنے علاقوں میں بنا دیا جائے. مٹیریل ڈالا جا رہا ہے وہ ایسا مٹیریل, اب میں نے اپنے اس کا پروگرام میں اس بات کو کوٹ بھی کیا, میں نے بتایا لوگوں کو, میں نے کہا کہ یہ جو مٹیریل ڈالا جا رہا ہے یہ بالکل ناقص ہے. ادھر مٹیریل ڈالا, دوسرے دن وہ تمام روڈ جو ہے وہ ادھڑ گیا. اچھا بعض جگہ کنگھی کے بارے میں بتاؤں, ایئرپورٹ کا روڈ ہے, مین شاہراہ ہے, اس کے اوپر کنگھی وہ ماری جاتی ہے جس میں کہ وہ لکیریں بنا دی جاتی ہیں, اس کو کہتے ہیں کنگھی. ٹھیک ہے, وہ کنگھی مار دی, وہ اچھا خاصا روڈ ہے اس پہ کنگھی مار دی. نہیں دیکھیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزنز ہوتی ہیں. سیمپل چیک کیا جا رہا ہوتا ہے, اس روڈ کا جو ہے نا لائف کو چیک کیا جا رہا تھا. وہ ایسے نہیں ہوتا کہ کوئی بھی اٹھا اس نے جا کے نا روڈ کو کھدائی کر دی, ایسا نہیں ہوتا. اس کے پیچھے پورے رول اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں, ریگولیٹری اتھارٹیز ہوتی ہیں. دیکھیں جہاں تک بات آپ نے کی نا ناقص مٹیریل کی, تو یہ جو ادارے ہیں, جب تک اداروں کو ہم اسٹرانگ نہیں کریں گے, مستحکم نہیں ہوں گے, جب اداروں میں بیٹھے ہوئے بندے کک بیک لیں گے بڑی معذرت کے ساتھ کہ ان کو واپسی گھروں پہ گاڑی کھڑی کر دی جائے گی, یا وینڈر کی طرف سے یا جو وہاں کا ٹھیکیدار ہے اس کی طرف سے تحفے تحائف اور یہ ساری چیزیں مل رہی ہوں گی, تو وہ کیوں جا کے چیک کرے گا. اب وہ 15 کلومیٹر کا روڈ کا ٹکڑا اگر وہ 10 فٹ چوڑا ہے اور وہ 9.5 فٹ بھی بنا دے گا, تو اس کو تو دیکھیں نا کہ وہاں پر ہی فائدہ ہو گیا. اچھا یہ مسئلہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, ایم کیو ایم پاکستان نے اب بائیکاٹ کر دیا ہے, اب ظاہر ہے کہ ان کے نمائندے بلدیات میں تو ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے, تو اب وہ اپنے تحفظات کو کیسے منوا سکتے ہیں؟ اصل میں بڑا اہم سوال ہے آج کا. میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ اس وقت کراچی کے ہونے والے الیکشن کی ویلیو 70 to 80% ختم ہو چکی ہے. وہ ویلیو نہیں ہے جب کراچی کی ایک نمائندہ جماعت اس الیکشن کا بائیک آؤٹ کر رہی ہے کسی بھی ریزن سے. جو تحفظات ان کے ہیں وہ اپنے جائز تحفظات ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کیا جائے, ڈائلاگز کیے جائیں. جس بھی سیاست ہوتی ہے اس میں ڈائلاگ کی سیاست ہونی چاہیے. اگر آپ نے کوئی ایسا ڈیسیژن لے لیا, کوئی ایسا آپ نے آمرانہ فیصلہ, یا کوئی آپ نے اپنی اس طرح کی سوچ کو جو ہے نا وہ امپلیمنٹ کر دیا کہ نہیں یہ الیکشن جو ہے نا اسی طرح سے ہوں گے انہی حلقہ بندیوں کے ساتھ, تو دیکھیں جب تک آپ بیٹھ کے ان کو قائل کریں, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ حلقہ بندیاں فوراً چینج کر دیں, آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈائلاگ کریں, ان کے تحفظات کو دور کریں. جب تک کراچی کی مین نمائندہ جماعت اس میں شامل نہیں ہوگی, الیکشن کی ویلیو بہت کم دکھائی دیتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس نام نہاد الیکشن, سو کالڈ الیکشن جس کی بات کر رہے ہیں, اس کے ہونے کے بعد پھر جس بھی پارٹی کا نمائندہ سامنے آتا ہے میئر کی صورت میں الیکٹ ہو کے, اس کے پاس اختیارات کیسے ہوں گے, اور پھر اس کو ان علاقوں میں کام کرنے میں کتنی دشواری پیش آئے گی. کیا وہ ان علاقوں میں اس جگہ پہ بیٹھ کے, ان یوسیز میں بیٹھ کے جہاں کے میکسیمم ووٹرز جنہوں نے اس کو ووٹ نہیں دیا ہوا ہوگا. دیکھیں اگر ایک حلقے میں ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. اس وقت ٹیلی فون لائن پہ ہمارے نمائندے موجود ہیں, جہانگیر صاحب. جہانگیر صاحب آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ ہماری لائن ان سے منقطع ہو گئی ہے. جی آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں آصف بھائی, اگر 100 ووٹرز ہیں ایک گلی کے اندر, 100 ووٹرز میں سے 70 ووٹرز نے بائیک آؤٹ کیا ہوا ہے, 30 ووٹرز میں سے 20 ایک کو مل گئے, 10 ایک کو مل گئے, یا 5 ایک کو مل گئے, 2 ایک کو مل گئے. وہ جو 20 ووٹوں والا ہے وہ اس کا ناظم بن گیا. وہاں کے جو 70 ووٹر اس گلی میں موجود تھے, کیا وہ اس کو اپنا نمائندہ ایکسیپٹ کریں گے؟ کیا وہ ان لوگوں کی ان تمام مجبوریوں کو اور مشکلات کو پورٹرے کر سکے گا آگے جا کے اسمبلیوں میں؟ یا جس طرح سے محلے کے وہ لوگ جو 70 لوگ اس کے ساتھ نہیں تھے, 20 لوگوں کا جو وہ نمائندہ ہے, کیا وہ اپنی کوئی بھی بات وہاں منوا سکتا ہے؟ کیا وہ واقعی ہی جمہوری عمل کے تھرو پروسیس سے وہ آگے آیا ہوگا؟ تو یہ بہت. اور پھر دوسرا جو بڑا اہم پوائنٹ ہوگا, آج آپ کو الیکشن کے جب رزلٹ آئیں گے رات میں, جب ہم بیٹھے ہوئے یہاں پر بات کر رہے ہوں گے, تو جب آپ الیکشن کے رزلٹ دیکھیں گے تو پھر آپ کو وہاں ٹرن اوور بھی نظر آئے گا. اچھا ایک بات ٹرن اوور کتنا ہوگا یہ ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے. صدیق صاحب ایک بات اور بھی تو ہو سکتی ہے
کہ اس وقت جو ہمارے مطلب MQM پاکستان نے جو بائیکاٹ کیا اس کی کچھ اور بھی وجوہات ہو سکتے ہیں، لیکن جہانگیر صاحب ہمارے نمائندے ونس چینل کے ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ جہانگیر صاحب، آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ جہانگیر صاحب، یہ بلدیاتی الیکشن مرحلہ دوسرا اب شروع ہو چکا ہے اور تقریباً لوگ اپنے اپنے پولنگ بوتھ پہ جا رہے ہیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں اپنی اپنی پارٹی کے حوالے سے۔ ٹھیک ہے، آپ کیا دیکھتے ہیں اس کے حوالے سے، اس الیکشن کے حوالے سے آپ کیا تجزیہ کریں گے؟ دیکھیں، سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جس بنیاد پہ الیکشن کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے اس کی اپنی اہمیت اس وقت ہو سکتی ہے کہ ان لوگوں کو ٹائم نہ ملا، اور یہ جو ایک ہماری کرٹیل آئی تھی اور جو ہماری تعداد کم کی گئی تھی کراچی والوں کی 1.5 کروڑ کے قریب کی، اس پہ بہت کچھ کام ہو سکتا تھا۔ اب یہ جب ایک الیکشن کا وقت آیا تو ایک ایسی اپارچونٹی ہوتی ہے الیکشن کہ کہیں نہ کہیں ٹوٹے پھوٹے جمہوریت میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ نہ جمہوریت ہونے سے جمہوریت ہونا بہت ہی اچھا ہے۔ تو اگر آپ ایک میئر آپ منتخب کر لیتے ہیں، نمائندے مختلف منتخب کر لیتے ہیں، تو اس سے امید تو یہ لگتی ہے نا کہ کچھ نہ کچھ پہلے کے مقابلے میں امکانات بڑھ جاتے ہیں، بنیادی سہولیات کے شہری زندگی میں تبدیلی آتی ہے۔ اس لیے تو الیکشن ہو جانے چاہیے تھے۔ اگر کسی کو شکوہ ہے اور وہ کرتا ہے تو وہ اپنی جدوجہد کرتا رہے، لیکن اس وقت نمائندگی کی ضرورت ہے۔ بہت عرصے سے نمائندگی ملی نہیں ہے۔ جب میئر نہیں ہوگا اس کو شہر کا بابا شہر کہتے ہیں، بلدیہ کہتے ہیں، اب وہ اس کی سرپرستی نہیں ہوگی تو یہ کیسے بہتر ہو سکے گا؟ ایک امید کے ساتھ ہم اس الیکشن میں لوگ حصہ نہیں لے رہے ہیں، پارٹیاں الیکشن لے رہی ہے، پیپلز پارٹی لے رہی ہے، جماعت اسلامی لے رہی ہے، اور MQM حقیقی بھی لے رہی ہے۔ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ وہ ہو رہا ہے، تو اگر سیک آف بیٹرمنٹ، بہتری کے لیے اگر کوئی کوشش کی جائے تو اس سے فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے۔ جہانگیر صاحب، ایسا تو نہیں ہے کہ مقصد یہ اگر یہ الیکشن میں حصہ نہیں لے رہے ہیں تو ان کی پاپولیٹی میں کچھ کمی آئے؟ یقیناً جب یہ بلدیات میں نہیں ہوں گے، لوگوں کا کام نہیں ہوگا، تو لوگ جو کام کرے گا تو بات تو اسی کی ہوگی نا۔ اگر کوئی بھی جماعت آ جاتی ہے، کیونکہ 3 جماعتوں میں تو سخت مقابلہ ہے، PTI پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعت، یہ تو مطلب اہم مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ کوئی مارکہ مار لیتے ہیں بلدیاتی الیکشن کا تو ان کی بس ظاہر سی بات ہے کہ ان پہ عوام کے دلوں پہ ان کے کیا گزرے گی، کہ بس کچھ اثر پڑے گا ان کی سیاست پہ۔ جمہوری نظام کی میں دوبارہ بات کروں، جمہوری نظام میں اگر اپوزیشن بہت تگڑی ہو اور وہ ٹف ٹائم دے سکے، اس کی بھی بڑی بہتری آتی ہے، اس میں لوگ جاگ کر کام کرتے ہیں، اور اگر کہیں ناانصافی ہوئی ہے شہر کے ساتھ، اس صوبے کے ساتھ، تو اس پر بھی بہتر طور پر آواز اٹھائی جا سکتی ہے، اور اتنے بڑے اتحاد نظر آ رہے ہیں۔ MQM جمع ہو کے ایک پلیٹ فارم سے بات کرتی ہے، تو یہ جو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے کہ ہماری تعداد کو گھٹایا گیا ہے، اس کا بھی حل بھی نکل سکتا ہے، اور ساتھ ساتھ پیرل کچھ کام بھی ہو سکتے ہیں اگر ہم اسی طرح قیاس میں پڑے رہے، انتشار میں پڑے رہے، اور جو ہے تو کوئی نہ کوئی صورت تو ہمیں نکالنی تھی۔ اس وقت تو ایسا ہی ہے، اگر کچھ بیٹرمنٹ کے لیے کیا جا سکتا ہے اور جو جمہوری طریقے سے کیا جا سکتا ہے تو ضرور کیا جانا چاہیے، وہ کوششیں اپنی جاری رہنی چاہیے، اور یہاں کام کرنے والے اپنے نمائندے کام کریں، اور اگر اس سے بہتر کوئی ٹیم ہو سکتی ہے جو آئینی لحاظ سے، تو اس کو بھی لانے کا۔ لیکن سر کافی طویل عرصہ ہو گیا ہے، آج مثلا الیکشن ہو رہے ہیں، اب شاید عوام جن کو سلیکٹ کرتی ہے، اپنے اپنے نمائندے لاتی ہے، تو شاید کچھ بہتری ہو سکے، ورنہ 75 سال سے تو یہی دیکھنے میں آیا ہے کہ جس طرح سے عوام کو سہولیات دینی چاہیے اس طرح سے تو نہیں ہے۔ ویسے ہی روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں، ویسی سیوریج کا نظام خراب ہے، پانی آ نہیں رہا ہے، اور بہت سے معاملات ہیں۔ صدیق سرور صاحب سے ہماری یہ بات ہو رہی تھی۔ صدیق سرور صاحب، آپ کتنے ان کی بات سے، جہانگیر صاحب کی بات سے متفق ہیں؟ دیکھیں، جہانگیر صاحب جو ہے نا وہ اپنے اینڈ پہ بات بالکل صحیح کر رہے ہیں کہ آپ کو اسمبلی میں آنا ضرور چاہیے تھا، آپ کو الیکشن کانٹیسٹ کرنا چاہیے تھا، آپ ایک کراچی کی نمائندہ جماعت ہیں، اگر آپ کے
वोटर इस तरह से काटे गए हैं, तो आप आके अपना अपोजिशन में अपना किरदार अदा करते हैं। नेक्स्ट आप जो है ना वो कानून साजी करते हैं, जिसके लिए दोबारा हल्का बंदियों को सही किया जा सकता था। अगर आप ये समझते हैं कि आप बाहर बैठ के उस तरह से प्रेशर आप बिल्डअप कर सकेंगे, या वफाक के जरिए, या आप उसके सूबाई लेवल के ऊपर आप इसको जो है ना वो उठा सकते हैं, लेकिन इसमें आपको जाना जरूर चाहिए था, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना चाहिए था, बायकॉट नहीं करना चाहिए था। बट वो उनकी अपनी जमात की एक अपनी जो है वो हिकमत अमली है, उन्होंने कुछ ना कुछ सोचा होगा जिसकी बेस के ऊपर उन्होंने बायकॉट का ऐलान किया। अच्छा जहांगीर साहब, आपसे मैं एक छोटा सा क्वेश्चन ये करना चाहूंगा, आप इस वक्त टर्नओवर कैसा देख रहे हैं शहर के अंदर? कोई हंगामा, हल्ला गुल्ला या कोई इस तरह की चीजें इलेक्शन को लेके, कोई लोग जोशो खरोश के साथ बाहर निकल रहे हैं क्या? देखिए, एक दो वजूहात की वजह से टर्नओवर शुरू में तो बहुत ही कम रहा, बल्कि रहा ही नहीं। एक तो ये कि इतवार के दिन पे लोग जो है वो थोड़ा सा आराम करके बाहर निकलना चाहते हैं। दूसरे, रात तक जो है यही नहीं फैसला हो सका था कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, उसकी वजह से जहनी तौर पर जिसकी वजह से लोग बड़े डिस्टर्ब थे, तैयार होके नहीं मतलब सोए थे। आज जब उठे हैं उन्हें ये मालूम हो रहा है कि ये इलेक्शन भी हो रहे हैं, कहीं बाइकआउट हुए, बाइकआउट वाले बाइकआउट कर लेंगे, वोट डालने वाले वोट डाल लेंगे। यही जमहूरियत है कि जिसकी जो राय है, अगर ये भी तो एक राय है नहीं कि बाइकआउट होना चाहिए, वो अपने उस पर अमल दरामद करें, लेकिन जो वोट देना चाहते हैं वो जरूर आए, और टर्नओवर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इंशाल्लाह कहीं ना कहीं शाम तक टर्नओवर बेहतर भी होगा। ये जरूरी तो नहीं है कि कोई फतवा तो नहीं है किसी का कि वो जो कर राय दे और वो जो है बिल्कुल मुस्कित हो, और उसमें इंसान कुछ सोचे नहीं। जमहूरियत में सोच का मौका मिलता है, और हम सोच के जो भी आप फैसला करना चाहते हैं ये, लेकिन हमारी राय में ये है कि बेहतर फैसला तो ये है कि हमारे नुमाइंदे होने चाहिए। नुमाइंदे होने चाहिए। कई सियासी जमातें, जहांगीर साहब, कई सियासी जमातों ने कहा है कि MQM को बाइकाट नहीं करना चाहिए था, इलेक्शन लड़ना चाहिए था। तो इसके पीछे कोई तंजिया बात है या कि ये उन्होंने फैसला सही किया? आप क्या समझते हैं एज ए तजिया निगाह? देखिए, जो रिकॉन्स्टिट्यूट हुए हैं, वो जो जमा हुए हैं, जिनमें इत्तेहाद हुआ है, वो बड़ा बिल्कुल इब्तदाई तौर पर है। उसके बाद का जो काम था, उनके अंदर भी मुख्तलिफ राय पाई जाती होंगी, कुछ इश्यूज होते होंगे जो इसको डिफ्यूज करने के लिए भी उनको वक्त चाहिए था, और फिर जो है कुछ सियासी तकाजे भी होते हैं। उन्होंने जो कुछ किया अपनी समझ और अपनी मजबूरियों के तहत उन्होंने किया है, और उससे अगर कहीं वो ये समझते हैं कि उन लोगों को फायदा पहुंच सकता है तो वो जरूर ऐसा करें। लेकिन जो ये समझते हैं कि ये नुकसानदेह, जिस तरह आपने कहा कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, वो कोई तंज है अपने पर से। भाई देखें, सियासत में तंज और उसकी बात नहीं होती, प्रैक्टिकली बात ये है कि अपना फैसला आपका सामने होना चाहिए। जिन्होंने अगर वो कर दिया है, तो अगर उसको नुकसान, उनका गलत फैसला होगा तो उसका नुकसान उन्हें भुगतना पड़ता है, क्योंकि जो बाइकाट होता है, इसके नतीजा अभी तक तो बेहतर तौर पर समझ में नहीं आया। पहले भी ऐसा हुआ था, इनको नुमाइंदगी नहीं मिली, छोटी बड़ी जीतने और हारने वाले दोनों को कहीं ना कहीं नुमाइंदगी तो मिलती है ना। नहीं, MQM की पार्टी के जो लोग थे उनको बड़ी ढारस हो गई थी कि तीनों एक हो गए हैं, इत्तेहाद हो गया है मुस्तफ़ा कमाल साहब में और फ़ारूक सत्तार और आपने इसमें खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब में। तो ये एक बड़ी ढारस बन गई थी कि बड़ा अच्छा एक हो जाएगा, बल्दियाती इलेक्शन बहुत अच्छे हो जाएंगे और ये सब एक हैं तो कुछ बेहतरी आ जाएगी। लेकिन ये एकदम बाइकाट करके बस चले जाना, और इनके इत्तेहाद को आप क्या देखते हैं? ये बस इत्तेहाद आगे चल सकेगा? देखें, इत्तेहाद तो नजरिया जरूरत के तहत होता है। अपने अपने जो चीजें हैं, अगर उनकी एक ही जरूरत होगी, एक ही कोशिश का दायरा होगा, तो एक प्लेटफॉर्म पे वो रहेंगे। वरना इस तरह इधर उधर जाना तो लगा रहता है सियासत में। पहले भी तो ये जो है ना जुदा हुए एक दूसरे से और हुकूमतों में रहे हैं, सारी चीजें। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि इतनी दिन, 4-5 दिन उनके इत्तेहाद में हुआ है, अभी तो वो ठीक से बैठना भी नहीं सीखे हैं आपस में। बातें 2-4 नालों से तो मसले नहीं हल होता। उनके लिए जो होमवर्क चाहिए था, उनकी जो ताकत, जो इज्तिमाई ताकत को उन्होंने समेटने की कोशिश की है, और उसके नताइज भी आने में देर लगती है। शायद उन्होंने ऐसा किया हो, या कोई पीछे की ऐसी मजबूरी हो कि उनको ये अभी तक ये एतबार हासिल नहीं हुआ हो कि वो बाइकाट अगर ना करें तो उसकी कोई मुस्बत नताज आ सकते हैं। ये वो बेहतर तौर पे उन्होंने अपना फैसला किया है। हमें इसको भी देखना चाहिए कि फैसला उनका है, नताज भी उन्हीं को देखने होंगे। हमें ये देखना होगा कि अगर जो लोग इनके
दूसरी साइड पे खड़े हैं, जो इलेक्शन को कामयाब करना चाहते हैं और अपने नुमाइंदे ना चाहते हैं, वो उनकी भी स्ट्रांग आवाज है। और कितना शहर की क्या बुरी हालत हो गई है, नुमाइंदगी के बगैर, जो शहरी हुकूमत के बगैर ये मसले तो होते नहीं। फिर एडमिनिस्ट्रेटर आते हैं, फिर सियासी एडमिनिस्ट्रेटर आते हैं, वो झगड़े होते हैं, फिर सियासी उलझने होती हैं। ये जो नए तो नहीं है ना, सारे पीपल्स पार्टी के लोग हैं और इनके लोग हैं, ये जद्दोजहद इन्होंने कहीं ना कहीं रिकॉर्ड की भी है। ठीक है, सिद्दीक सरवर साहब आप क्या कहेंगे इनकी बात? देखें, जहांगीर साहब ने बहुत अच्छी बातों की तरफ निशानदाही की है। देखें, जमात ने जो फैसला किया, एमकेएम ने अपना एक फैसला लिया सब ने मिल के, तो यकीनन उस फैसले का जो भी सवाबदीद होगी, जो भी अच्छे बुरे नताइज होंगे, वो उनको भुगतने पड़ेंगे। उनको देखना ये होगा और अपनी आवाम को और अपने वोटर्स को उनको बताना पड़ेगा कि हमने किस बेस के ऊपर जो है ना वो इलेक्शन का बायकॉट किया था। अब अगर वो पॉजिटिव साइड पे जाता है तो भी वो अपने वोटर्स के साथ जाएंगे और अपने उन लोगों को बताएंगे, और अगर उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आता है, अगले 4 साल तक देखें असेंबली के अंदर या लोकल बल्दियाती असेंबली के अंदर उनको पहुंचने का मौका नहीं मिलता, तो क्या वो अपनी कौन से प्लेटफॉर्म से ऊपर आवाज़ उठाएंगे, तो किस तरह से अपने इस मुकदमे को लड़ेंगे, ये उनको अपना बड़ा अच्छे तरह से इसका भी उन्होंने एनालिसिस किया होगा कि हमारे पास इस वक्त जो है ना वो ऑप्शन क्या क्या है। जिस तरह से जहांगीर साहब ने बात की कि इस वक्त जुम्मा 8 दिन भी नहीं हुए तमाम धड़ों को इकट्ठे हुए, लेकिन देखें पीछे नाम जो है ना मुस्तफा कमाल का फेस एमकेएम की वजह से था, डॉक्टर फारूक सत्तार एमकेएम की वजह से जाना पहचाना जाता है, डॉक्टर खालिद सिद्दीकी वो भी एक एमकेएम का फेस है। तो जिस तरह से ये तमाम लोग एक साथ दोबारा एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जमा हुए हैं, चाहे वो बहाली पार्टी के नाम से अलग कोई कोशिश कर रहे थे या वो पीएसपी के नाम से अलग कोशिश कर रहे थे, ये पाकिस्तान के अंदर रहा है। एक दूसरे को कातिल कहने वाले जो पार्टीज हैं वो एकदम बैठ गई और 10 सीटों वालों को वजीर आला बना दिया गया, या जिसको कहा जाता था कि मैं इसको कभी अपना चौकीदार या अपना इसको मैं मुलाजम भी ना रखूं, चाय पिलाने वाला भी ना रखूं, उसको आप वजीर दाखिला बना देते। तो ये सियासत में सारी चीजें चलती हैं। तो एमकेएम अगर इकट्ठी हुई है तो एमकेएम ही इकट्ठी हुई है। कुछ अगर किसी भी चीज पे इख्तलाफात थे तो उन्होंने इख्तलाफात को भुला के, हाँ, लेकिन इसके ऊपर उनको टाइम जरूर लगेगा अपने आप में एक दूसरे के साथ फिर उसी तरह से हम आहंगी, उसी तरह से जो है ना वो आपस में कोलैबोरेशन करने में, और उसमें टाइम यकीनन लगेगा। और हो सकता है ये मेरा तजिया हो सकता है, मेरे इदारे का इससे कोई ताल्लुक नहीं होगा या किसी दूसरे बंदे का कोई नहीं होगा, कि उनको टाइम गेन करने के लिए उन्होंने इसका इलेक्शन का बायकॉट किया हो कि अभी हम एक दूसरे के साथ जिस तरह से एक टेबल पे बैठ के हम बात करेंगे, हम आहंगी आपस में पैदा करेंगे, उसके बाद फिर हम किसी नतीजे पे पहुंचने के काबिल होंगे। तो ये भी हो सकता है कि इस बेस के ऊपर भी उन्होंने जो है ना वो इस डिसीजन को लिया हो कि हम बायकॉट करने के लिए। हाँ, जहांगीर साहब आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद थे, मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा और अभी कुछ देर के बाद हम आपको दोबारा टेलीफोन लाइन पे लेंगे और बहुत सी बातें जानने की कोशिश करेंगे और बहुत से तबसरा बस हम आपसे सुनना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जहांगीर साहब। सिद्दीक सरवर साहब जी, सिद्दीक सरवर साहब, मैं एक छोटा सा सवाल आपसे करना चाहूँगा कि जिस तरह से ये आपने तज्जिया किया ये तीनों पार्टियों के हवाले से, और इनको कुछ ज़्यादा टफ नहीं पड़ेगा इस दफ़ा? बिल्कुल, देखें टफ ज़रूर होगा। जिस तरह से पहले एक दूसरे के ऊपर जो इल्ज़ामात लगा चुके हैं, जिस तरह से आप देखें आज मैं अगर कोई बात करता हूं और उस बात को जब मैं वापस लेता हूं तो फिर देखा यह जाता है कि क्या ये वक्त की ज़रूरत है या किसी और बेस को सियासी मसलहत भी इसमें शामिल है। सियासी मसलहत भी शामिल है, इसी पे हम बात करेंगे। एक वक्फे का वक्त हुआ है, वक्फे के बाद